हेलो दोस्तों, वेलकम इन ब्लू फॉर इन्फो टीवी। दोस्तों, आज की ये वीडियो सऊदी अरेबिया की खवातीन के बारे में है कि जिनकी जिंदगियां पुरस्रारियत और गलत तस्वुरात के पर्दे में लिपटी रहती हैं। लेकिन अगर मैं आपको ये बताऊं कि इनकी जिंदगियों और रिवायात के बारे में कुछ हकाइक ऐसे भी हैं जो आपके इनके बारे में नजरिए को मुकम्मल तौर पर बदल देंगे। कदीम रिवायात से लेकर जदीद अंदाज तक सऊदी खवातीन के राज इतने ही दिलचस्प हैं जितने के हैरान कुन। तो चलिए जानते हैं सऊदी खवातीन की जिंदगियों के बारे में ऐसे राज जो दकियानूसी ख्यालात को चैलेंज करते हैं और सऊदी खवातीन की हैरत अंगेज कुव्वत और हौसले को जाहिर करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल ब्लू फॉर इन्फो टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। दोस्तों, सऊदी अरब में खवातीन की जिंदगी का एक गैर मुतवक्किया पहलू मर्द सरपरस्ती का निज़ाम है। इस निज़ाम में हर औरत का एक मर्द सरपरस्त होना जरूरी है, जो अमूमन बाप, भाई या शौहर होता है, जो इनकी रोजमर्रा की जिंदगी के फैसलों पर नुमायां असर डालता है। इसका मतलब ये है कि खवातीन को अक्सर सफर पर जाने, शादी करने या तबी इलाज के लिए अपने मर्द सरपरस्त की इजाजत दरकार होती है। खवातीन के हकूक को बेहतर बनाने की कोशिशों के बावजूद कई पाबंदियां अब भी मौजूद हैं। खवातीन को बैरूने मुमालिक सफर करने के लिए भी अपने सरपरस्तों की इजाजत लेना जरूरी है। ये इनके आजाद होने और तालीमी या पेशा वराना मौके हासिल करने में रुकावट बनता है। मजीद ये कि जब इनके सरपरस्त इनकी जाती जिंदगी पर जबरदस्त असर अंदाज होते हैं तो खवातीन खुद को गैर महफूज और खतरे में महसूस करती हैं। एक ऐसी माशरत में जहां खवातीन ज्यादा तालीम याफ्ता और बासलाहियत हो रही हैं और अब ये जिम्मेदारियां पुरानी और महदूद होती जा रही हैं। दोस्तों, सऊदी अरब की खवातीन के बारे में एक छुपी हुई हकीकत ये है कि वो घरेलू तशद्दुद की बुलंद शरह का शिकार हैं। हैरत की बात यह है कि सऊदी अरेबिया में तकरीबन 35% खवातीन किसी न किसी किस्म के तशद्दुद का सामना करती हैं। सरपरस्ती का निज़ाम खवातीन के हकूक को सख्ती से महदूद करता है और इस मसले का एक बड़ा सबब है। इस निज़ाम में खवातीन को घरेलू तशद्दुद से बचने के लिए भी अपने मर्द सरपरस्त की इजाज़त लेना ज़रूरी है। इसका मतलब ये है कि बहुत सी खवातीन जालिमाना हालात में फंस जाती हैं और इनके पास निकलने का कोई रास्ता नहीं होता। हत्ता कि अगर खवातीन मदद लेने की कोशिश करें तो इन्हें अक्सर बड़ी रुकावटों का सामना करना पड़ता है। कई मौके पर हुक्काम इन्हें वापस इनके हमला आवरों के पास भेज देते हैं, जिससे वो खुद को बेयारो मददगार महसूस करती हैं। पनाहगाहों और इमदादी खिदमात की अदम मौजूदगी इनके हालात को मजीद पेचीदा बना देती है। मजीद ये कि समाजी बदनामी के खौफ की वजह से बहुत सी खवातीन घरेलू तशद्दुद के बारे में बोलने से हिचकिचाती हैं। सऊदी अरब में किसी दूसरे मुल्क के शख्स से शादी करना इतना आसान नहीं जितना मोहब्बत में पड़ना है। खवातीन को कानूनी रुकावटों के एक पेचीदा नेटवर्क का सामना करना पड़ता है जो इब्तदा में ही भारी महसूस होता है। मुख्तलिफ सरकारी महकमों से मंजूरी हासिल करना पड़ती है और इसमें वजारत दाखिला और वजारत खारजा दोनों की इजाज़त शामिल होती है। सिर्फ यही नहीं, खवातीन अपने मर्द सरपरस्त से भी इजाज़त लेती है। ये शर्त इनकी खुद मुख्तारी को कमज़ोर कर देती है, क्योंकि शादी के किसी भी मुआहदे की सदाकत के लिए मर्द सरपरस्त की मंजूरी ज़रूरी है। इन पाबंदियों का ताल्लुक सऊदिया अरब के रिवायती समाजी असूलों और इक़दार से है। सऊदिया में खवातीन को तलाक और बच्चों की तहवील से मुतल्लिक कवानीन की वजह से ज़बरदस्त किस्म की अदम मुसावात का सामना करना पड़ता है। मर्द खुद ब खुद तलाक की कार्रवाई शुरू कर सकते हैं, जबकि खवातीन को पेचीदा कानूनी अमल से गुजरना पड़ता है। जब बच्चों की तहवील की बात आती है तो अदालतें अक्सर एक खास उम्र के बाद बच्चों को वालिद के हवाले कर देती हैं, जो लड़कों के लिए 7 साल और लड़कियों के लिए 9 साल की उम्र हो सकती है। यह निज़ाम खवातीन को तलाक के हसूल से रोकने में अहम किरदार अदा करता है। सऊदी अरब में खवातीन के लिए अबाया यानी मुकम्मल लंबाई का स्याह लिबास पहनना लाजमी है जब वो बाहर निकलती हैं। इस लिबास के कोड को मजहबी पुलिस, जो कि कम्युनिटी बराए फरोग नेकी और मुमानत बराई के नाम से जानी जाती है, ये इस ड्रेस कोड को सख्ती से नाफिज करती है। अगर किसी औरत को बगैर अबाया के पाया जाए तो इसे सख्त नताइज का सामना करना पड़ सकता है और यहाँ तक कि इनको गिरफ्तार भी कर लिया जाता है।
ابایا نہ صرف ایک لباس ہے بلکہ سعودی معاشرتی اقدار اور خواتین پر عائد کردہ ایک پابندیوں کی علامت بھی مانا جاتا ہے۔ بہت سے لوگوں کے لیے یہ ان کی ذاتی آزادی اور خود اظہاری کے حقوق پر قطعاً کی نمائندگی کرتا ہے۔ تاہم کچھ خواتین نے ابایا کو اپنی انفرادیت ظاہر کرنے کے ایک ذریعے کے طور پر استعمال کرنا شروع کر دیا ہے۔ وہ اپنے لباس میں رنگین اسکارف، جدید جوتے اور منفرد بیگ شامل کرتی ہیں اور اس لازمی لباس کو اپنی ذاتی طرز کی عکاسی کے لیے استعمال بھی کرتی ہیں۔ سعودی عرب میں خواتین کو ملازمت کے شعبے میں بھی نمایاں رکاوٹوں کا سامنا ہے۔ اگرچہ حالیہ برسوں میں کچھ پیش رفت ہوئی ہے، کئی مواقع اب بھی ان کے لیے دستیاب نہیں ہیں اور انہیں اکثر ملازمت حاصل کرنے کے لیے بھی اپنے مرد سرپرست کی اجازت درکار ہوتی ہے۔ یہ اجازت نامہ خواتین کی مالی خود مختاری اور کیریئر کے خوابوں کو پورا کرنے کی راہ میں بڑی رکاوٹ ہے۔ ہیومن رائٹس واچ کے مطابق خواتین کو انجینئرنگ، قانون اور چند منتخب صحت کے شعبوں جیسے پیشوں تک رسائی حاصل کرنے میں اب بھی مشکلات کا سامنا ہے۔ جون سن 2018 میں سعودی عرب میں ایک بڑی پیش رفت ہوئی جب خواتین کو گاڑی چلانے کی قانونی اجازت دی گئی۔ اس اہم لمحے سے پہلے سعودی عرب دنیا کا واحد ملک تھا جہاں خواتین پر ڈرائیونگ کی ممانعت تھی۔ یہ پابندی صرف کاروں تک محدود نہیں تھی بلکہ خواتین کی نقل و حرکت اور خود مختاری پر سخت حکومتی کنٹرول کی عکاسی کرتی تھی۔ اس قانون کو کئی سالوں تک ثقافتی اقدار اور حفاظت کے مسائل کی بنیاد پر برقرار رکھا گیا تھا۔ تاہم خواتین کے حقوق کے حامیوں کا کہنا تھا کہ اس نے ان کی آزادی کو محدود کر دیا تھا، تعلیم، کام اور سماجی سرگرمیوں تک رسائی میں رکاوٹیں پیدا کیں اور انہیں نقل و حمل کے لیے مرد ساتھیوں پر انحصار کرنا پڑتا تھا۔ ڈرائیونگ پر پابندی ختم ہونے کے بعد ابتدائی مہینوں میں 1,20,000 سے زائد خواتین نے ڈرائیونگ لائسنس کے لیے درخواست دی۔ یہ تبدیلی نہ صرف ایک اہم سنگ میل تھی بلکہ اس نے خواتین کے لیے کام کی جگہ پر مواقع پیدا کیے اور معیشت میں ان کی شمولیت کو بڑھایا۔ دوستو، سعودی عرب میں حمل کے قوانین دنیا میں سب سے زیادہ سخت ہیں، جس کی وجہ سے خواتین کو قانونی طریقے سے اسقاط حمل صرف اس وقت حاصل کرنے کی اجازت ہے جب صحت کے سنگین خطرات یا شدید جنیاتی نقائص شامل ہوں۔ ان سخت قوانین کے نتیجے میں کئی خواتین کو غیر قانونی اور اکثر خطرناک طریقے تلاش کرنے پر مجبور ہونا پڑتا ہے۔ یہ عمل خواتین کے لیے صحت کے شدید خطرات پیدا کرتا ہے، جیسے سنگین انفیکشن اور ممکنہ طور پر موت۔ ثقافتی توقعات جو تولیدی صحت پر بات چیت کے بارے میں خاموشی کو فروغ دیتے ہیں، اس مسئلے کو مزید پیچیدہ بناتے ہیں۔ خواتین اکثر تنہائی اور حمایت کی کمی کا شکار رہتی ہیں اور انہیں ان غیر قانونی طریقوں سے جڑے خطرات کے بارے میں علم بھی نہیں ہوتا۔ دوستو، سعودی عرب میں کم عمری کی شادی اب بھی ایک پریشان کن مسئلہ ہے، حالانکہ عالمی سطح پر اس پر سخت تنقید کی گئی۔ اعداد و شمار کے مطابق سعودی عرب میں تقریباً 20% لڑکیاں 18 سال کی عمر سے پہلے ہی شادی کر لیتی ہیں۔ یہ روایت ثقافتی رواجوں سے جڑی ہیں اور بعض اوقات خاندانوں کے معاشی تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے دیکھی جاتی ہیں۔ اگرچہ سعودیہ حکومت نے شادی کے لیے کم سے کم عمر 18 سال مقرر کرنے جیسے مثبت اقدامات کیے ہیں، لیکن اس کا نفاذ اب بھی یکساں نہیں ہے۔ سعودی عرب میں وہ خواتین جو اپنی بات کہتی ہیں یا زیادہ اثر و رسوخ حاصل کرتی ہیں، اکثر سخت نتائج کا سامنا کرتی ہیں۔ کئی مشہور خواتین کارکنان کو جلاوطن یا خاموش کر دیا گیا، جو کہ ایک تشویشناک رجحان کی نشاندہی کرتا ہے۔ یہ دباؤ دیگر خواتین کو اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھانے سے روکتا ہے، لیکن سعودی خواتین اب بھی مساوات اور انصاف کے لیے اپنی جدوجہد جاری رکھے ہوئے ہیں۔ دوستو، یہ تھے سعودیہ میں بسنے والی خواتین کی زندگی کے چند حالات و واقعات۔ آپ کا ان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ ویڈیو کو لائک اور کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔